अंदाजा चाह के दादी दे पहलू दे नाल खट्टी खटाई कबर दे विच जनाजा लहावन लगेन। जनाजे नूं लवण वास्ते एक हाथ बाहर आए, मूसा काज़िमा दे कौन है, आवाज आई आवन दे तेरी दादी ज़हरा। आदे अम्मा तू दफने से रुन्नी सैन रो के आदिए ए पहला मैयात तन्नी काज़िम ओ मैं पहले दफनाए ओ करबल तो घिन के आयो शाम तोड़ी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ हमारी वीडियोस को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल आज़ादारी टीवी उगाड़ा को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। अच्छा, मैं इन्हां दे दुख पढ़ा। इन्हें जो पहला दुख पढ़दा ओंदा जेड़ी अल्लाह दा परदा है। इन्हां दे दुख कंपैरिजन करने आपस विच मिलाने हैं जी। इन्हां दे दुख इन्हां दी दादी ओ है जिंदा सब तो पहले बूआ साड़िया ने। सैयद चौखी सारी हाय करे जे जितने बैठे जे, मैं जानदा तो नहीं लेकिन हाय दसेगी भी सैयद किथे बैठा है। फिर एंदे बाबे दी सन्नत दे पुरजे कीते ने, ओ मैं सदके जावां। फिर इसदा बाजू तरोड़िया ने। प्यो दे बाद 95 दिन जिहड़ी जिंदा रही, थोड़े रुआवां नास्ते नहीं प्यादा। तारीख चेंजे 28 सफर नूं रसूल टुरे ते 9 दिहाड़ियां दे बाद ना चाचा 7 रबीउल अव्वल नूं मुसलमाना इहदे बूहे नूं अग लाई ते इहदा मोहसिन मार दिता। मैं सदके हो जावां। इस बीबी दे दुख आपदे बछड़ियां दे नाल मिलदे ने। इहदे पुत्तरां नूं भी उसे शहर च मारिया ने, मां नूं भी उसे शहर च मारिया ने। दूसरा इन्हां दा दुख दसां पंजां दा जिहड़ा आपस च रलदा है। मां दी भी कबर ते बिलडोजर फेरे ने। मैं सदके हो जावां। ओ भी शवा लई 8 शवा लई पुत्रां दी भी कबर ते बिलडोजर फेरे ने। तीसरा दुख दसां ना मां दी कबर ते छाए, अल्लाह अकबर, ना पुत्रा दी कबर ते छाए धियां दा काजो भी चाचा। चौथा दुख दसां ना मां दी कबर ते कोई दीवा बालण वाला है, वाह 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 वाह, ना पुत्रा दी कबर ते कोई दीवा बालण वाला है। अगला दुख दसां ना मां दी कबर दा कोई सलाम करन देंदा है, ना 4 पुत्रां दी कबर दा कोई सलाम करन देंदा है। बिस्मिल्लाह करा। हाय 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 हाय। सब तो पहली तो ही ने रिसालत ते वो होई जदों अली दे गले च रस्सियां पै गईयां। हाँ, वो भी तो ही ने रिसालत ही। कोई गरीब तो गरीब भी मरे। अच्छा, एक मैयत दफनाना होवे कितनियां कबरां बनाईयां जांदियां बोलो। एक भाईजान अली दी मजबूरी केड़ी है? इस तो वड्डी तौहीन रिसालत बुजुर्गा क्या होंदी है? अली दफनानी एक बतूल आई ते कबरां अली 40 बनाईयां। मैं सदके हो जावां। मेरे इस इमाम नूं मंसूर बेगैरत जहर दिती। जहर मिली, दीवारां दे सहारे लैंदा होया मेरा इमाम घर दे विच आए ते खून दी उल्टी आई ते मेरे इमाम फरमाया, इसहाक बछड़ा मैनू पानी दे। इसहाक बेटा मैनू पानी दे। मेरे मौला इसहाक ने आके बाबे नू पानी दा जाम दिता। जहर दा एडा असर ही किबला मेरे इमाम दे मूँह चों भी खून आई, अखां चों भी खून आई, कन्नां चों भी खून आई, इमाम दे नक दे विचों भी खून आई। जे नहीं रो सकते तो मैं वो तारुफ करावा, ये उवा जहर आई जेड़ी इन्हां तेरे मौला हसन नू दिती है, जहरे हिलाहिल। और इहदे मुतल्लिक मुवर्रिखीन ने इंज लिखिया है बई ये ओ जहरे दुध देवन वाले जानवर दे अगर सिंग ते इसदा एक कतरा सट दिता जाए वो दुध दी जगह खून देवन लग पवे।
نہیں تسی حیران ہو نا با میں پہلے عرض کی ہے بھی روز مصحف پڑھے نہیں جاندے لیکن میں آپ دے کولوں تو کچھ نہیں آکھ سکتا جو تاریخ ہے ہوا جناب دے سامنے کچھ گزارشات کرنے اسحاق آ کے بابے نو پانی دا جام دیتا تے ہاتھ کمبے تے جام زمین تے ڈہ گیا امام اچا رونے دید پئی تھوڑے اس مولا دی جیڑا 14 سال دا قیدی مولا ہے میرے مولا دی آواز آئیے بابا پانی ہور لے آواں سیدہ دے کاظم پانی دی لوڑ نہیں مینو ایک تسا یاد آ گیا ہے بابا کہندی تس یاد آئی رو کے آدھے میں آج پانی منگیا ہے میرے 4 پتر پانی دو دوڑے ہو مینو دا پانی منگنا یاد ہے شمر دا خنجر رہی رو کے آدھے آلیا بہن تس کھا گئی سبحان اللہ میں بسم اللہ کرا جیڑے ویلے میرے مولا دیے حالت تڑپ دے پہن میرے مولا دی آواز آئیے کاظم بچڑا جلدی کر میری جھولی جا میرا کاظم مولا بابے دی جھولی چاہے میرے امام پہلے پتر دی گردن چمی وات سینہ چمیا وات ہتھاں دیاں گھسنیاں چمیاں پتر وے کے آدن بابا پتر تیرے ہور بھی کھلوتے نا کاظم نال ایج پیار کیوں پیا کرے نئے رو کے آدن صدقے ونجا او گل چمے جتھے 14 سال تو کھڑاونے او سینہ چمے جتھا زنجیر راونے او گسنیاں چمین جتھا 14 سال گڑیاں پاونی ہے تڑپ دا پیا ہاتھ میرے مولا اچا وین کیتا ہے کاظم بابے دا زخمی منہ چمے آدھے بابا زہار دا درد ہی رو کے آدھن زہار دا درد نہیں ارمان حسن دی بھین جئی آج کوئی میری بھین بھی ہوئے او جڑے میرے جگر دے ٹکڑے ہتھاں تے جھلیا یا گل ہوئی ہے یا حجرے دا دروازہ کھلیا ہے رو کے آدھیے جا پھر بچڑا نہ خبرا او میں شام دی ملکہ سبحان اللہ میں شام دی ملکہ گئی ہوں میرا لال پتران دے ویدے دھیاں دے ویدے ہر شیعہ بندہ ہے کرے اج جعفر صادق دھیاں دی یتیمی دی بھائی جان چاچا جی پہلی رات ہر بندہ ہے کرے سامنے جنازہ ہے پتر بھی ویدے پیائن دھیاں بھی ویدیاں پیائن یا انا للہ و انا الیہ راجعون میرا امام ٹر گئے میرے امام بابے دا جنازہ چاہے جنازہ چاہ کے دادی دے پہلو دے نال کھٹی کھٹائی کبار دے وچ جنازہ لہاون لگین جنازے نو لون واسطے ایک ہاتھ باہر آئے موسیٰ کاظمہ دے کونے آواز آون دے تیری دادی زہرا آدھے اما تو دفنے سے رنی سیڑ رو کے آدھیے اے پہلا میات تنہی کاظم او میں پہلے بوں دفنے او کربل تو گھن کے آئے شام توڑی